नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अल्लिमना अत-तावील अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ा हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना वअइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना आमीन या रब्बल आलमीन। पारा नंबर 24 का आगाज करते हैं। सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 32 है। अल्लाह पाक का फरमान है, फमन अज़लमु मिम्मन कज़ब अलल्लाहि व कज़्ज़ब बिस्सिद्क़ि इज़ जाअहु अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वल लिल काफ़िरीन। उस शख्स से बढ़कर जालिम और कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे और झुटलाए सच्ची बात को जबकि उसके पास आ गई हो, तो क्या ठिकाना जहन्नुम नहीं ऐसे काफिरों का। यानी ये दोनों खसूसियात एक ही शख्स के किरदार में भी हो सकती है कि वो अल्लाह पर भी झूठ बांध रहा हो और अल्लाह की तरफ से जो हक उसके पास आया है उसकी भी तकज़ीब या नफी कर रहा हो। और ऐसा भी हो सकता है कि ये दो अलग अलग किरदारों का जिक्र हो, यानी एक वो शख्स जो अपनी किसी बात को अल्लाह की तरफ मंसूब करके ये दावा करे कि मुझ पर वही आई है। ज़ाहिर है कि इस शख्स से बढ़कर जालिम और कौन हो सकता है। इसी तरह उसी दर्जे का जालिम वो शख्स भी होगा जिसके पास अल्लाह का कलाम पहुंचे जो सरासर हक है और वो उस हक के साथ रूगर्दानी करे और उसे झुठला दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, तो क्या ऐसे काफिरों का इनकार करने वालों का ठिकाना जहन्नुम है, नहीं है। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही, और जो शख्स सच्चाई लेकर आया और जिसने उसकी तस्दीक की। तो अब ये दोनों खूबियाँ एक ही शख्स में पाई जा सकती हैं, यानी कि वो रास्तबाज़ भी है और हक़ की तस्दीक करने वाला भी है। और इस आयत के बारे में आम राय यही है कि यहाँ वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो अल्लाह की तरफ से हक़ और सच्चाई लेकर आए हैं। मुसद्दक़ बिही से मुराद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ है, जिन्होंने इस सच्चाई की बिला हिल व हिज्जत तस्दीक की। उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, यही लोग मुत्तक़ी हैं। लहुम मा यशाऊन इंदा रब्बिहिम ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, उनके लिए उनके रब के पास वो सब कुछ है जो वो चाहेंगे, यही बदला है नेकूकारों का। लियुकफ्फिर अन्हुम मस्वल लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह उनसे दूर कर दे उनके बुरे अमाल को। व यजज़ियहुम अजरहुम बिअहसनिल लज़ी कानू यअमलून, और उनको अज्र अता फरमाए उनके बेहतरीन अमाल के हिसाब से। तो ज़ाहिर बात है कि हर नेक शख्स के तमाम नेक अमाल एक जैसे नहीं होते, यानी नेकियों की भी दर्जाबंदी होती है। कोई नेकी बहुत आला दर्जे की होती है तो कोई निस्बतन कम दर्जे की। तो यहाँ पे लोगों के अमाल के जज़ा का बदला देते हुए अल्लाह ताला उनके बुलंद तरीन दर्जे के अमाल को मद्देनज़र रखेगा और उन्हीं के अमाल के मुताबिक से जन्नत में उन्हें मकाम व मर्तबा अता फरमाएगा, जबकि उन्हें उनके बुरे अमाल के मनफी असरात से उन्हें पाक कर देगा। अल्लाह ताला ने इसी बात का जिक्र इन आयात में फरमाया है। अलैहिस्सलाहु बिगाफिल अब्दा, कि अल्लाह काफी नहीं है अपने बंदे के लिए। यहाँ बिलखुसूस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अहले ईमान की तसल्ली मकसूद है कि अगर आप मुतमईन रहें, अल्लाह आपकी मदद और हिफाजत के लिए काफ़ी है। वयुख़व्विफ़ूनका बिल्लज़ीना मिन दुनिही, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग आपको डराते हैं उनसे जो उसके अलावा उनके माबूद हैं, यानी जो अल्लाह के अलावा माबूद उन्होंने बनाए हैं। अपने झूठे माबूदों की तरफ से आपको धमकियाँ देते हैं कि आप पर उनकी तरफ से कोई फटकार पड़ जाएगी। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी आप अलैहिस्सलाम की कौम ने धमकी दी थी कि अगर आपने हमारे सारे माबूदों की नफ़ी करके उसे नाराज़ कर दिया, अब आप पर ही उनकी तरफ से फटकार पड़ेगी और उनकी तरफ से आपकी पकड़ होगी। और उनके जवाब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, जो सूरह अल अनाम में हम पढ़ चुके हैं, कि मैं क्यों कर उनसे डरूँ जिनको तुमने शरीक ठहराया है, जबकि तुम इस बात से नहीं डरते कि तुमने अल्लाह के साथ ऐसी चीज़ों को शरीक ठहराया है जिनकी उसने कोई दलील नाज़िल नहीं फरमाई। यानी बदबख्तों, तो मुझे इन पत्थर के बुतों से क्या डराते हो, जबकि डरना है तो लोगों को चाहिए अल्लाह के साथ शिर्क करने वालों को। वमन युज़लिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद, और जिसको अल्लाह गुमराह कर दे तो उसके लिए कोई हिदायत देने वाला नहीं। वमन यहदिल्लाहु फमा लहु मिन मुदिल, और जिसको अल्लाह हिदायत दे दे तो उसे गुमराह करने वाला कोई नहीं। अलैहिस्सलाहु बिअज़ीज़िन ज़िंतिक़ाम, तो क्या अल्लाह ज़बरदस्त इंतकाम लेने वाला नहीं है। वलइन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द लयक़ूलुन्नल्लाह, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इनसे पूछें कि किसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, तो वो यकीनन यही कहेंगे कि अल्लाह ने। कुल अफ़रअयतुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाहि,
ان ارادنی اللہ بضر هل هن کاشفات الضر، تو ان سے کہیے کہ ذرا غور کرو جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، اگر اللہ نے میرے لیے کسی تکلیف کا فیصلہ کر لیا ہے تو کیا وہ تمہارے معبود اس تکلیف کو دور کر سکیں گے؟ تو دراصل مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ کو سب سے بڑے معبود کے طور پر تو مانتے تھے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے بہت سے چھوٹے معبود بھی بنا رکھے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کے مطابق یہ منطقی سوال کیا اس آیت کے ذریعے سے کہ اگر تمہارا بڑا معبود اللہ کے کسی معاملے میں کوئی فیصلہ کر دے تو اس کے بعد کیا اس بڑے کا حکم چلتا ہے یا اس کے مقابلے میں چھوٹے معبود بھی اپنی مرضی کرتے ہیں؟ اگر پھر ورڈ یعنی اللہ نے میرے بارے میں کوئی فیصلہ کر لیا ہے تو یہ تمہارے معبود اس فیصلے کے آڑے آ سکتے ہیں، تو یقیناً وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ او ارادنی برحمت حل ہن ممسکات الرحمتی، یا اگر اس نے میرے لیے رحمت کا کوئی فیصلہ کر دیا ہے تو کیا یہ جھوٹے معبود معبودان باطل اس رحمت کو روک سکتے ہیں؟ قل حسبی اللہ، آپ کہہ دیجئے کہ میرے لیے تو اللہ ہی کافی ہے، علیہ یتوکل المتوکلون، تو اسی پر توکل کرتے ہیں توکل کرنے والے۔ قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، آپ کہیے کہ میرے قوم کے لوگوں تم اپنی جگہ پر جو کر سکتے ہو وہ کرتے رہو، یعنی تم لوگ اپنی قوت جمع کر لو کہ میرے خلاف جو تدبیریں بروئے کار لا سکتے ہو، جو سازشیں کر سکتے ہو، جو اقدام اٹھا سکتے ہو، وہ سب کر گزرو۔ انی عامل، میں بھی اپنی سی محنت کر رہا ہوں، فسوف تعلمون، بس قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ من یاتہ عذاب یخزیہ ویحل علیہ عذاب مقیم، یہ کس پر آتا ہے وہ عذاب جو اسے رسوا کر دے گا اور اس پر وہ عذاب نازل ہو جائے جو ہمیشہ رہنے والا ہے۔ انا انزلنا الیک کتابا للناس بالحق، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کر دی ہے لوگوں کے لیے حق کے ساتھ۔ فمن اهتدى فلنفسه، تو جو کوئی ہدایت کا راستہ اختیار کرتا ہے وہ اپنے ہی بھلے کے لیے کرتا ہے۔ ومن ضل فانما يضل عليها، اور جو کوئی گمراہی اختیار کرتا ہے تو اس کا وبال اسی پر ہے۔ وما انت علیہم بوکیل، اور آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے نظام کے بارے میں جواب دہ نہیں ہے، آپ کی ذمہ داری ان تک اللہ کا پیغام پہنچانے کی حد تک ہے، اور قیامت کے دن اسی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جائے گا کہ آیا کہ آپ نے پیغام پہنچا دیا تھا کہ نہیں۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتها، اللہ قبض کرتا ہے جانوروں کو ان کی موت کے وقت، جانوں کو اللہ قبض کرتا ہے جانوں کو ان کی موت کے وقت، والتی لم تمت فی منامها، اور جن کی موت نہیں آئی ہوتی ان کو بھی ان کی نیند کی حالت میں۔ فیمسک فیمسک الذی قضى علیہ الموت ویرسل الاخری الی اجل مسمى، تو جس کی موت کا وہ فیصلہ کر چکا ہوتا ہے اس کو اپنے پاس روکے رکھتا ہے اور دوسروں کو واپس بھیج دیتا ہے ایک وقت معین تک کے لیے۔ یعنی سونے والا جب نیند سے بیدار ہوتا ہے تو اس کا فہم و شعور اور اختیار و ارادہ واپس آ جاتا ہے ایک وقت معین تک، یعنی اس کی موت تک یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ انسان کو ہر روز موت اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا مشاہدہ کراتا ہے نیند کے ذریعے سے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں۔ اب اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا انہوں نے اللہ کے سوا کوئی اور سفارشی بنا رکھے ہیں؟ قل اولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے کہیے اگر انہیں سرے سے کوئی اختیار ہی نہ ہو اور نہ ہی انہیں کچھ سمجھ بوجھ ہو تو کیا پھر بھی وہ تمہاری شفاعت کریں گے؟ قل للہ الشفاعت جمیعا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے یہ شفاعت کل کی کل اللہ کے اختیار میں ہے۔ تو قیامت کے دن جو کوئی بھی کسی کی شفاعت کرے گا تو وہ اللہ کی اجازت سے ہی کرے گا، پھر کسی شفاعت کا قبول کرنا یا نہ کرنا بھی اللہ ہی کے اختیار میں ہے، کسی کی مجال نہیں کہ وہ اپنی مرضی سے کوئی بات اللہ سے منوا لے۔ لہ الملک السماوات والارض ثم الیہ ترجعون، اور آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کے لیے ہے، پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، اور جب ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا تو جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل اڑنے لگتے ہیں۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور جب اس کے سوا دوسروں کا ذکر کیا جاتا ہے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیے کہ اے اللہ آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، غائب اور حاضر کے جاننے والے، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً تو فیصلہ کرے گا اپنے بندوں کے درمیان ان تمام چیزوں میں جن میں وہ اختلاف کر رہی ہیں۔
وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور اگر ان ظالموں کے پاس وہ سب کچھ ہوتا جو بھی زمین میں ہے اور اس کے ساتھ اتنا ہی اور بھی ہوتا، تو وہ قیامت کے دن برے عذاب سے بچنے کے لیے وہ سب فدیہ میں دے دیتے۔ یعنی روز محشر اگر ان کے پاس تمام روئے زمین کی دولت ہو بلکہ اتنی ہی اور بھی ہو، وہ چاہیں گے کہ وہ سب کچھ دے دیں اور انہیں کسی طرح جہنم کے عذاب سے بچا لیا جائے۔ تو انسان کی اس کیفیت کا مشاہدہ تو یہاں دنیا میں بھی کیا جا سکتا ہے کہ جب کسی انسان کی جان پر بن جاتی ہے تو وہ ایک گھونٹ پانی کے لیے اپنا سب کچھ دینے کو تیار ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اس دن وہاں تو ویسے ہی کسی کو کچھ دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، تو دنیا میں ہی عقل سے کام لو اور دنیا میں ہی اپنے اللہ کو راضی کر لو۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور اس روز ان کے سامنے اللہ کی طرف سے وہ کچھ آئے گا جس کا وہ گمان بھی نہیں کرتے تھے، اس کا گمان نہیں کرتے تھے جہنم کا اور اس کے عذابوں کی حقیقت، بلکہ ان کا خیال ہے کہ جس طرح بچوں کو کوئی بات منوانے کے لیے پرتی چیزوں سے ڈرایا جاتا ہے، اس طرح سے خیالی ڈراوے ہی ہیں۔ تو جہنم کے نام سے صرف لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے، لیکن اس دن جب جہنم کو اور اس کے تمام تر عذابوں کو اور سختیوں کے ساتھ ان کے سامنے لایا جائے گا، تو پھر ان سے پوچھا جائے گا الیس ھذا بالحق، کیا یہ جو کچھ تم اپنے سامنے دیکھ رہے ہو حق نہیں ہے؟ قالوا بلی وربنا، تو وہ اسے تسلیم کر لیں گے اور کہیں گے ہاں کیوں نہیں، ہمارے پروردگار کی قسم واقعی یہ تو ایک حقیقت ہے۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور ان کے سامنے آ جائیں گے ان کی کمائی کے سارے برے نتائج اور ان کو گھیرے میں لے لے گی وہ چیز جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا، تو جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے۔ ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا، اور پھر جب وہ اسے لپیٹ دیتے ہیں اپنی نعمت میں، قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، تو وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ تو ملا ہے اپنے علم کی بنیاد پر۔ یہ بالکل وہی مضمون ہے جو قارون کے بارے میں، کہ جب قارون سے کہا کہ رکو، وہ جب قارون سے کہا کہ اللہ کے نام پر زکات دو، تو اس نے کیا کہا کہ یہ سب کچھ تو مجھے میری ذہانت کی وجہ سے ملا ہے، میں کیوں اللہ کے نام میں خرچ کروں۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان پہ کیا کرتا ہے کہ وہ اپنے اوپر فخر کرنے لگ جاتا ہے کہ جو کچھ بھی آج میرے پاس ہے میرے علم کی وجہ سے ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ ایک جیسے پڑھے لکھے لوگ اور ایک جیسے کاروبار کرنے والے لوگ، ان کی معاشیات میں کافی حد تک فرق ہوتا ہے، جو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ انسان کی پڑھائی، اس کا علم، اس کی مال و دولت کی یا اس کی نعمتوں کی ذمہ دار نہیں ہے۔ بلکہ یہ فتنہ تو ولکن اکثرهم لا يعلمون، بلکہ یہ تو ایک آزمائش ہے لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی۔ قد قال الذين من قبلهم، ان سے پہلے نے بھی یہی بات کہی تھی، مثلا قارون جیسے لوگ بھی یہ دعوے کرتے آئے ہیں، وما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون، تو جو کچھ بھی انہوں نے کمائی کی وہ ان کی کسی کام نہ آ سکی۔ واصابهم سيئات ما كسبوا، بس انہیں اس کے بد نتائج پہنچ گئے جو وہ کمایا کرتے تھے۔ والذین ظلموا من هؤلاء، اور ان میں سے بھی جو لوگ ظلم اور شرک کی روش اختیار کریں گے، سیصیبهم سیئات ما کسبوا وما هم بمعجزین، ان کو پہنچ کر ہی رہیں گے ان کے کرتوتوں کے برے نتائج، اور وہ اللہ کو عاجز کر دینے والے نہیں ہیں۔ اولم یعلموا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ ہی ہے جو کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہیے اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یقیناً اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ تو گویا یہاں پہ یاد دہانی کرائی جا رہی ہے کہ اب تک زندگی میں تم لوگوں نے غفلت جو اپنی زندگی کو جو غفلت میں گزار دیا، تو اب بھی وقت ہے، اب بھی ہوش میں آ جاؤ، اور اگر تم نے ابھی اپنی جانوں پر ظلم کر لیا ہے تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا۔ اور پھر کیا کرے گا، ان اللہ یغفر الذنوب، وہ تمہارے سارے کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ انہ هو الغفور الرحیم، یقیناً وہ بہت بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔ وانیبوا الی ربکم واسلموا لہ، اور اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور اس کے فرما بردار بن جاؤ۔ من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب مسلط ہو جائے پھر تمہاری کہیں سے مدد نہیں کی جائے گی۔
वत्तबिउ अहसना मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, और पैरवी करो उसके बेहतरीन पहलू की जो नाज़िल किया गया है तुम्हारे रब की तरफ से। तो किस चीज़ की पैरवी करो? गोया कुरान का जो रास्ता तुम लोगों को दिखाया जा रहा है इसकी पैरवी करो, और इसमें भी मुख्तलिफ दर्जात हैं। जो सूरह तौबा में भी हम पढ़ चुके हैं, आयत नंबर 100 में, वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबअूहुम बिइहसान, यानी मुहाजिरीन और अंसार में से और जिन्होंने उनकी पैरवी की नेकी के साथ। और सूरह निसा की आयत नंबर 69 में भी चार मदारिज आए हैं। इनमें पहला दर्जा अंबिया कराम का है, दूसरे दर्जे पर सिद्दीकीन है, तीसरे दर्जे पर शुहदा और चौथे पर सालिहीन। तो अल्लाह ताला ने जिस तरह कामों की दर्जाबंदी की है, उसी तरह उनकी जज़ा की भी दर्जाबंदी है। जो बढ़ चढ़ कर काम करने वाले हैं मुस्तबिकुल खैरात हैं। एक गिरोह हम इंशाअल्लाह ताला सूरह वाक़िया में पढ़ेंगे, दाएँ हाथ वाला, बाएँ हाथ वाला, और एक सबकत दे जाने वाले। तो वो तो दर्जाबंदी लोगों की गई है। यहाँ पे जो इस आयत में जो बयान किया गया है पैरवी करो उसकी बेहतरीन पहलू की जो नाज़िल किया गया है। तो बेहतरीन पहलू क्या है? वो हिदायत का पहलू है कि जो काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करने के लिए दिए हैं, कि इंसान को चाहिए कि वही करे, उसमें अपने नफ्स की राय शामिल ना करे, बल्कि जो और जैसा हुक्म अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आया है उस पर सर तस्लीम कम कर दे। मिन क़ब्लि अन यातियकुमुल अज़ाबु बग़्ततन व अंतुम ला तशऊरून, इससे पहले कि तुम पर अज़ाब अचानक आ धमके और तुम्हें उसका गुमान तक ना हो। अन तक़ूला नफ्सुन या हसरत अला मा फ़र्रतु फ़ी जंबिल्लाह, वो वादा कि उस वक्त कोई जान ये कहे कि हाय अफसोस इस कोताही पर जो मुझसे अल्लाह की जनाब में हुई। हाय मेरी बदबख्ती कि मैं ज़िंदगी भर अपने धंधों में इसी तरह मगन रहा कि अल्लाह के हुक्म को पहचान ही ना सका। मेरे सामने अल्लाह का दिन मगलूब था, मगर मैं उसकी सरबुलंदी के लिए जिद्दोजहद करने के बजाय अपने ऐश-ओ-इशरत के ही मौक़े ढूँढता रहा, अपना ही मियाद ज़िंदगी बुलंद करने में लगा रहा, और मैंने दुनिया के मालो-मता को ही माबूद समझ लिया, और फिर उम्र भर इसी में तन मन धन खपा दिया। तो जो लोग ये सोचते हैं वह इनको उनका नाम साखरीन, और मैं तो मजाक उड़ाने वालों में ही शामिल रहा। यानी मैंने अल्लाह और उसके दीन और आखिरत की बातों को कभी ध्यान से सुना ही नहीं, और ना ही कभी संजीदगी से उन पर गौर किया, बल्कि मैं तो हमेशा उन बातों का मजाक ही उड़ाता रहा। तो ये उस दिन के पछतावे हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज हमारे सामने खोल कर बयान कर दिए हैं। और ये पछतावा चाहे दुनिया का हो, चाहे आखिरत का हो, ये इंसान को किसी पल चैन नहीं लेने देता। तो इन सारे पछतावों से बचने के लिए ज़रूरी है कि आज ही एक शऊरी ज़िंदगी का एहतमाम किया जाए और अल्लाह को राज़ी कर लिया जाए। औ तक़ूला लौ अन्नल्लाह हादानी लकुन्तु मिनल मुत्तक़ीन, या वो ये कहे कि अगर अल्लाह ने मुझे हिदायत दी होती तो मैं भी मुत्तक़ीन में से हो जाता। अगर कोई शख्स ऐसा कहेगा तो गोया वो अपने इस इख्तियार की नफ़ी करेगा, यानी कि अगर कोई शख्स ये जुमला कहेगा तो वो अपने उस इख्तियार की नफ़ी करेगा जो उसे इंसान की हैसियत से दुनिया में अता हुआ था। अल्लाह ने इसे अशरफुल मखलूक़ात बनाया था और इख्तियार दिया था, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूर, कि चाहे तो शुक्रगुज़ार बंदे बनो, या तो फिर नाफ़रमान और नाशुक्रे बन जाओ। तो ये तो वो वाला काम है कि इंसान खुद से कोई काम नहीं कर रहा और कहे कि बस जी अल्लाह की हिदायत होती तो मैं ये काम कर लेता। बिल्कुल इसी तरह जैसे बड़ी मशहूर सी ये बात है कि अब जब हम किसी को कहते हैं कि आप नमाज़ पढ़ें या दीन की तरफ आएँ, तो वो कहते हैं आप दुआ करें अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे। लेकिन जब अपने कारोबार पे जा रहे होते हैं, तब कोई ये नहीं कहता कि आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें अपने कामों पे भी जाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। क्योंकि उन्हें वो ज़रूरी लग रहा होता है, इसलिए सारी दुनिया को छोड़ के उन्हें अपने काम, अपनी ड्यूटीज़, अपनी ज़िम्मेदारियाँ बहुत अज़ीज़ होती हैं, और अल्लाह के मामलात को, अल्लाह के काम को, दीन की खिदमत को उन्होंने हल्का किया हुआ है। तो जब उसके लिए किसी से हिदायत की दुआ माँगी नहीं जाती, तो फिर दीन पे चलने के लिए हिदायत की दुआ क्यों माँगी जाती है? ये सिर्फ़ बहाने होते हैं अपने आप को उन सारी चीज़ों से रोकने के लिए। औ तक़ूलहीन तरल अज़ाब लौ अन्न ली कर्रतन फ़अकून मिनल मुहसिनीन, या जब वो अज़ाब को देखे तो यूँ कहे कि अगर मुझे एक बार लौटना नसीब हो जाए तो मैं मुहसिनीन में से हो जाऊँ। यानी अगर मुझे एक दफ़ा दुनिया में दोबारा जाने का मौका मिल जाए तो मैं सिर्फ़ मुस्लिम या मोमिन और सिर्फ़ मुत्तकी ना बनूँ, बल्कि मुहसिनीन की सब में जगह बना लूँ। भला क्यों नहीं, क़द जाअतका आयाती फ़कज़्ज़ब्त बिहा वस्तकबरत व कुनत मिनल काफ़िरीन, तेरे पास मेरी आयत आई थी, तूने उन्हें झुठला दिया था और तकब्बुर किया था, और वो तू काफ़िरों में से था। यानी वो सारे बहाने हैं जो इंसान अल्लाह के सामने पेश करेगा, और फिर अल्लाह ताला क्या फरमाएँगे कि मेरी आयत तुम्हारे सामने आती थी, तुम उनको झुठलाते थे, तकब्बुर करते थे, इनकार करते थे। वयौमल क़ियामति तरल्लज़ीना कज़्ज़बू अलल्लाहि वजूहुहुम मुस्वद्दा, और क़यामत के दिन तुम देखोगे उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह पर झूठ माना था कि उनके चेहरे स्याह होंगे। अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वल लिलमुतकब्बिरीन, तो क्या जहन्नुम ही ठिकाना नहीं है ऐसे मुतकब्बिरीन का?
वयुनज्जि अल्लाहु लज़ीना तक़ौ बिमफ़ाज़तिहिम, और अल्लाह निजात देगा उन लोगों को जिन्होंने तक़वा की रविश इख्तियार की, और उन्हें पहुँचा देगा उनकी कामयाबी की जगहों पर। ला यमस्सुहुमुस्सूअ वला हुम यहज़नून, और ना उनको कोई तकलीफ छू सकेगी और ना ही वो गमगीन होंगे। अल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील, अल्लाह ही हर शय का खालिक है और हर चीज़ पर वही निगहबान है। लहू मक़ालिदुस समावाति वल अर्ज़, उसी के लिए तमाम कुंजी आसमानों और ज़मीन की। वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाहि उलाइका हुमुल ख़ासिरून, और जिन लोगों ने अल्लाह की आयत का इनकार किया वो ही घाटे में है। कुल अफ़ग़ैरिल्लाहि तअमुरूनी अअबुदु अय्युहल जाहिलून, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि ए जाहिलो, क्या तुम मुझे भी ये मशवरा दे रहे हो कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी करूं। वलक़द ऊहिया इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ तो वही की जा चुकी है, और जो रसूल आपसे पहले आए थे उनकी तरफ भी वही कर दी गई थी। लइन अशरकता लअहबतन्ना लयहबतन्ना अमलुका वला तकुनन्ना मिनल खासिरीन, और अगर आप भी बिलफर्ज शिरक करेंगे तो आपके सारे अमाल भी ज़ाया हो जाएंगे और आप भी निहायत खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। तो ये सख्त असलूब दरअसल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं है बल्कि मुशरिकीन के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके दरअसल उन्हें सुनाना मकसूद है कि कानून खुदाबंदी इस सिलसिले में बहुत वाज़ेह और अटल है कि जो कोई भी शिरक करेगा उसे उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। वल्लाहु वअबुद वकुम मिनश शाकिरीन, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अल्लाह ही की बंदगी कीजिए और बन जाइए शुक्रगुजार बंदों में से। वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, और उन्होंने अल्लाह की कदर ना जानी जैसा कि उसकी कदर जानने का हक़ था। तो ये लोग अल्लाह की कुदरत, उसकी क़ुव्वत और उसकी सिफ़ात का अंदाज़ा नहीं कर पाए। इस मामले में ये बहुत अहम नुक्ता ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि अगर हम इंसान अल्लाह के इल्म, उसकी कुदरत और उसकी दूसरी सिफ़ात को नाप तोल नहीं सकते, अगर हम इसकी कोशिश भी करेंगे तो यूँ समझेंगे कि इस कोशिश की मिसाल सुनार के तराजू में टनों के वज़न तोलने जैसी होगी। लेकिन हम ये तो जान सकते हैं कि वो अला कुल्ली शैइन क़दीर है। तो इस आयत के मिस्दाक़ वो लोग हैं जिनके अज़हान अल्लाह को अला कुल्ली शैइन क़दीर मानने से भी आजिज़ हैं। अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया, वल अर्ज़ु ज़मीन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामति वस समावातु मत्विय्यतुम बियमीनी, और ज़मीन पूरी की पूरी उसकी मुट्ठी में होगी और क़यामत के दिन आसमान उसके दाहिने हाथ में लिपटे हुए होंगे। सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून, और वो पाक है और बहुत बुलंद व बाला है उस तमाम शिर्क से जो लोग कर रहे हैं। वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़साइक़ मन फ़िस समावाति व मन फ़िल अर्ज़ि इल्ला मन शाअल्लाह, और सूर में फूँका जाएगा तो बेहोश हो जाएंगे जो कोई भी है आसमानों में और ज़मीन में सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह चाहेगा। ये मंज़र बहुत ही दहशतनाक होगा। ऐसे मालूम होता है कि कुछ फ़रिश्तों के अलावा बाकी तमाम फ़रिश्ते भी सूर की उस आवाज़ से बेहोश होकर गिर पड़ेंगे। सूरज और चाँद आपस में टकरा जाएंगे। पहाड़ रुई के गालों की तरह उड़ने लगेंगे, जिसके नतीजे में तमाम जानदारों पर मौत तारी हो जाएगी। सुम्मा नुफ़िख़ फ़ीही उख़रा फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, फिर उस सूर में दोबारा फूँका जाएगा तो अचानक वो सब के सब खड़े हो जाएंगे देखते ही देखते। तो ये तीसरा नुक्ता है जिसके बाद इंसान दोबारा ज़िंदा होंगे। गोया ये बास बादल मौत का नुक्ता होगा और उसी का नाम क़यामत है, यानी खड़े होना। व अशरक़तिल अर्ज़ु बिनूरि रब्बिहा, और ज़मीन जगमगा उठेगी अपने रब के नूर से। व वुज़ियल किताब, और आमाल नामा रख दिया जाएगा। वजीअ बिन्नबिय्यीन वश्शुहदा, और लाए जाएंगे अम्बिया और शुहदा। व अशरक़तिल अर्ज़ु बिनूरि रब्बिहा, और ज़मीन जगमगा उठेगी अपने रब के नूर से। व वुज़ियल किताब, और अमाल नामा लाकर रख दिया जाएगा और लाए जाएंगे अम्बिया और शहदा। यहाँ शहीद से मुराद अव्वलन तो रसूल हैं कि वो अपनी अपनी उम्मतों पर सबसे पहले गवाही देंगे। वख़ुज़िया बैनहुम बिलहक़्क़ि वहुम ला युज़लमून, और उनके दरमियान फ़ैसला कर दिया जाएगा हक़ के साथ और उन पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। वहुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत व हुवा आलमु बिमा यफ़अलून, और पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर जान को जो कुछ उसने अमल किया होगा, और अल्लाह खूब जानता है जो लोग ये अमल कर रहे हैं।
वसीक़ अल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, और हाँक कर ले जाए जाएंगे काफिर जहन्नुम की तरफ गिरोह दर गिरोह। इस तरह की एक उम्मत के बाद दूसरी उम्मत, फिर तीसरी उम्मत, गर्ज तमाम उम्मतों के मुस्लिम लोग अपने लीडरों की क़यादत में जहन्नुम की तरफ हाँके जाएंगे। हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अब्वाबुहा, यहाँ तक कि जब वो पहुँच जाएंगे जहन्नुम पर तो उसके दरवाजे खोले जाएंगे, जैसा कि जेल के दरवाजे सिर्फ नए कैदियों के लिए दाखिले के लिए खोले जाते हैं, इसी तरह जहन्नुम के दरवाजे बंद होंगे और नए मुजरमों की आमद पर ही खोले जाएंगे। वक़ाल लहुम ख़ज़ानतुहा, और उसके दारोगा उनसे कहेंगे, यानी मुजरिमीन की आमद पर जहन्नुम पर मामूर फरिश्ते उनसे पूछेंगे, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम व यंज़ुरूनकुम लिक़ाअ यौमिकुम हाज़ा, क्या तुम्हारे पास तुम्ही में से रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें सुनाते थे तुम्हारे रब की आयात और तुम्हें खबरदार करते थे तुम्हारे आज की इस दिन की मुलाकात से। क़ालू बला, वो सब कहेंगे क्यों नहीं, वो लेकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन, लेकिन काफ़िरों पर अज़ाब का हुक्म साबित होकर रहा। यानी पैगम्बरों ने तो दावत व तबलीग का हक़ अदा कर दिया, लेकिन ये लोग इनकार और कुफ्र पर अड़े रहे और उन्होंने खुद को अज़ाब का मुस्तहिक़ साबित कर दिया। क़ील उदख़ुलू अब्वाब जहन्नम ख़ालिदीन फ़ीहा फ़बिअस मस्वल मुतकब्बिरीन, कह दिया जाएगा कि उनसे दाखिल हो जाओ जहन्नुम के दरवाजे में से और उसमें हमेशा रहने के लिए, वो तो बहुत ही बुरा ठिकाना है। वसीक़ लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा, और ले जाया जाएगा उन लोगों को जन्नत की तरफ जो लोग रब का तक़वा इख्तियार किए हुए थे, गिरोह दर गिरोह। हत्ता इज़ा जाऊहा व फ़ुतिहत अब्वाबुहा, यहाँ तक कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे उसके दरवाजे पहले ही खोले जा चुके होंगे, यानी अहले जन्नत का इंतज़ार खुले दरवाज़ों के साथ हो रहा होगा। वक़ाल लहुम वक़ाल लहुम ख़ज़ानतुहा सलामुन अलैकुम तिब्तुम, और उसके उनके दरोगा उनसे कहेंगे, आप पर सलाम हो, आप लोग कितने पाकबाज़ हैं। फ़दख़ुलूहा ख़ालिदीन, अब दाखिल हो जाइए उसमें हमेशा हमेशा रहने के लिए। वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वअदहू, और वो कहेंगे कि कुल हम्द और कुल शुक्र उस अल्लाह के लिए जिसने हमसे अपना वादा पूरा कर दिया। व औरसना अर्ज़ नतबव्वअु मिनल जन्नति व हैसु नशाअ, और हमें उस ज़मीन का वारिस बना दिया कि अब हम घर बना लें जन्नत में जहाँ चाहें। फ़निअमा अज्रुल आमिलीन, तो बहुत ही अच्छा होगा अजर अमल करने वालों का। गवाहों ने गवाहियाँ दे दी, आखिरी फैसले सादर कर दिए गए, सज़ा पाने वालों को जहन्नुम की तरफ भेज दिया गया और कामयाब होने वालों को जन्नत में पहुँचा दिया गया। तो अब गोया आखिरी आयत में एक अदालत महशर का इख्तितामी मंजर दिखाया जा रहा है। वतरल मलाइकता हाफ़ीना मिन हौलिल अर्शि युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, और तुम देखोगे कि फरिश्तों को कि वो अर्श इलाही को घेरे हुए होंगे और अपने रब की तस्बीह कर रहे होंगे उसकी हम्द के साथ। वक़ुज़िया बैनहुम बिल हक़, और उनके माबैन हक़ के साथ फैसला कर दिया जाएगा। वक़ील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और पुकारा जाएगा कि कुल हम्द अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है, यानी आखिर में वही अल्लाह की हम्द और सना और तारीफ होगी जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सूरह मोमिन का आगाज़ करते हैं। सूरह मोमिन हामीम, तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम, नाज़िल किया जाना है इस किताब का उस अल्लाह की जानिब से जो ज़बरदस्त है, साहिब इल्म है। गाफिर ज़म्बि व क़ाबिल तौब शदीदिल इक़ाब ज़िल तौल, और वो अल्लाह के जो बख्शने वाला है, गुनाह का कबूल करने वाला है, तौबा का सज़ा देने में बहुत सख्त है और बहुत ताकत और कुदरत वाला है। तो यहाँ अल्लाह ताला की 4 शानों का ज़िक्र हुआ है। वो क्या है? बख्शने वाला है गुनाहों को, और तौबा कबूल करने वाला है, सज़ा देने में बहुत सख्त है, बहुत ताकतवर और कुदरत वाला है। ला इलाहा इल्ला हु इलैहिल मसीर, उसके अलावा कोई माबूद नहीं और उसी की तरफ लौट कर जाना है। मा युजादिलु फी आयातिल्लाहि इल्ला लज़ीना कफ़रू फला यग़ुरुका तक़ल्लुबुहुम फ़िल बिलाद, नहीं झगड़ते अल्लाह की आयत में मगर वही लोग जो कुफ्र करते हैं। तो ए नबी, ज़मीन में इनका चलना फिरना आपको धोखे में ना डाल दे। तो यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुखातिब करके सब मुसलमानों को समझाना मकसूद है कि ऐ मुसलमानों, इन गैर मुस्लिमों की मादी वसाइल, उनकी ताकत, तरक्की और टेक्नोलॉजी तुम्हें मरऊब ना कर दे। देखो किसी दुनियावी सुपर पावर के धोखे में आकर कहीं तुम अल्लाह की कुदरत और ताकत को ना भूल जाना। कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौमु नूह वल अहज़ाबु मिन बअदिहिम, उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने झुठलाया था और उनके बाद बहुत सी दूसरी कौमों ने भी। व हम्मत कुल्लु उम्मतिन बिरसूलिहिम लियअख़ुज़ूहु,
اور ہر قوم نے اپنے رسول کے متعلق ارادہ کیا کہ اسے پکڑ لے یا اسے قتل کر دے۔ وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب، اور وہ باطل دلیلوں کے ساتھ جھگڑتے رہے تاکہ اس کے ذریعے حق کو پسپا کر دیں، بالآخر میں نے انہیں پکڑ لیا تو کیسی رہی میری سزا۔ وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، اور اسی طرح ان کافروں پر بھی آپ کے رب کی بات پوری ہو چکی ہے، یہ کہ سب کے سب جہنمی ہیں۔ الذين يحملون العرش ومن حوله، وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو ان کے ارد گرد ہیں، یسبحون بحمد ربهم وَيُؤْمِنُونَ بِهِ، وہ سب تسبیح کر رہے ہوتے ہیں اپنے رب کی حمد کے ساتھ اور اس پر پورا یقین رکھتے ہیں۔ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، اور اہل ایمان کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، اے ہمارے پروردگار، تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز پر محیط ہے۔ فاغفر للذین تابوا، بس بخش دے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی، واتبعوا سبیلک، اور تیرے راستے کی جن لوگوں نے پیروی کی۔ یعنی اے پروردگار، ہم تجھ سے کیا عرض کریں، تجھے تو ہر شے کا ہی علم ہے، تیری رحمت پہلے ہی ہر چیز کو اپنی گود میں لیے ہوئے ہے، پھر بھی ہم تجھ سے تیری رحمت کی درخواست کرتے ہیں اور اہل زمین میں سے جو مومنین اور نیک لوگ ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ اے پروردگار، تو ان کی خطائیں بخش دے اور ان کے گناہوں سے درگزر فرما۔ تو یہ آیت ثابت کرتی ہے کہ قیامت کے دن مومنین کے حق میں فرشتے بھی شفاعت کریں گے، یہ شفاعت حقہ ہے۔ وقیم عذاب الجحیم، اور ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم، اور پروردگار انہیں داخل فرمانا اور ان رہنے والے باغات میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم انك انت العزیز الحکیم، اور ان کو بھی جو نیک ہو ان کے آباء و اجداد میں، ان کی بیوی اور ان کی اولاد میں، تو یقیناً زبردست ہے، کمال حکمت والا ہے۔ یعنی صرف نسبت کام نہیں آئے گی بلکہ ایمان اور عمل صالح بھی اس کے ساتھ مشروط ہے کہ جو بھی ان کے خاندان میں ان کے آباء و اجداد میں نیک ہوں گے، ان کی بیویوں میں جو نیک ہوں گے اور جو اولاد میں نیک ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان سب کو ان کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا۔ وقیم السیئات، ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمتہ، اور انہیں بچا لے برائیوں سے، اور جسے تو نے ان برائیوں سے بچا لیا اس پر تو نے بڑا رحم کیا۔ وذالک هو الفوز العظیم، اور یقیناً یہ بہت ہی بڑی کامیابی ہے۔ ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اکبر من مقتكم انفسکم، جن لوگوں نے کفر کیا تھا انہیں پکارا جائے گا کہ آج تم جس قدر اپنی جانوں سے بیزار ہو گئے ہو، اللہ کی بیزاری تم سے اس سے کہیں بڑھ کر تھی۔ استدعون الی الایمان وتکفرون، جب تمہیں ایمان کی دعوت دی جاتی تھی اور تم کفر کرتے تھے، یعنی آج عذاب کی حالت میں تمہاری جان پر بنی ہوئی ہے اور تم اپنی جانوں سے بیزار ہو کر موت کی دعائیں کر رہے ہو۔ مگر یاد کرو وہ وقت جب وہ اللہ کا رسول تمہیں اللہ کی طرف اور قرآن کی طرف بلا رہا تھا اور تمہیں ایمان اور جہاد فی سبیل اللہ کا راستہ دکھا رہا تھا، تو تم مسلسل انکار کیے جا رہے تھے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ تم سے جس قدر بیزاری محسوس کر رہا تھا وہ تمہاری اس بیزاری سے کہیں زیادہ تھی جو آج تم اپنی جانوں پر محسوس کر رہے ہو۔ قالوا ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین، وہ فریاد کریں گے ہمارے رب تو نے ہمیں 2 دفعہ مارا اور 2 مرتبہ زندہ کیا۔ فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبیل، تو ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا، تو کیا اب یہاں سے نکلنے کی کوئی جگہ ہے، کوئی صورت ہے کہ ہم اس عذاب سے نکل سکیں۔ ذالک بأنه اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم، یہ اس لیے ہے، یعنی تم اس عذاب میں اس لیے حاضر کیے گئے ہو کہ جب اکیلے اللہ کو پکارا جاتا تھا تو تم انکار کرتے تھے۔ وَإِن يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُوا، اور اگر اس کے ساتھ شریک کیا جاتا تھا تو تم مان لیتے تھے۔ فالحکم للہ العلی الکبیر، تو اب کل اختیار اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے جو بہت بلند، بہت عظمت والا ہے۔ هو الذی یریکم آیاتہ وینزل لکم من السماء رزقا، وہی ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے اور اتارتا ہے آسمان سے تمہارے لیے روزی، یعنی اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برساتا ہے اور بارش کا پانی زمین سے روزی پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ وما یتذکر الا من ینیب، اور نہیں حاصل کرتا مگر وہی جو رجوع کرتا ہے، کہاں رجوع کرتا ہے؟ اللہ کی طرف۔ فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، بس تم پکارو اللہ کو اسی کے لیے اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار گزرے۔
रफ़ीक़ उद-दरजात ज़ुल अर्श, वही अल्लाह है दर्जात को बुलंद करने वाला, अर्श का मालिक। युल्क़ि रूहा मिन अम्रिही अला मन यशाअ मिन इबादिही लियुनज़िरा यौमत तलाक़, वो इल्क़ा करता है रूह को अपने अम्र में जिस पर चाहता है अपने बंदों में से, ताकि वो खबरदार कर दे लोगों को मुलाकात के दिन से, ताकि अल्लाह ताला के वो बंदे लोगों को याद दहानी कराए कि एक दिन उन्होंने अपने रब के हुज़ूर हाज़िर होना है। तो यहाँ रूह अमरी से मुराद फरिश्ता है, वही फरिश्ता इंसानी, वो इंसानी दिल में भी हल्का करता है। और यहाँ रूह का लफ्ज़ तीनों कुरान मजीद में लफ्ज़ रूह का 3 जगह इस्तेमाल हुआ है, एक फरिश्ता, एक इंसानी रूह और अल्लाह ताला का हुक्म। ये तीनों चीज़ें रूह मिन अमरिही के हुक्म में आती हैं। यौम हुम बारिज़ून ला यख़फ़ा अलल्लाहि मिनहुम शै, जिस रोज़ ये सामने निकल खड़े होंगे, उनकी कोई भी चीज़ अल्लाह से मख़फ़ी नहीं होगी। लिमनिल मुल्कुल यौम, उस रोज़ पूछा जाएगा कि किसके लिए है बादशाही आज के दिन। लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, और जवाब मिलेगा अकेले अल्लाह के लिए जो तमाम कायनात पर छाया हुआ है। अल-यौम तुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत, आज हर जान को वही बदला दिया जाएगा जो उसने कमाया। ला ज़ुल्म अल-यौम इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब, आज कोई ज़ुल्म नहीं होगा, यकीनन अल्लाह जल्द हिसाब चुका देने वाला है। वअंज़िरहुम यौमल आज़िफ़ा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें खबरदार कीजिए उस नज़दीक आ जाने वाले दिन से। इज़ल क़ुलूबु लदैहिल हनाजिर काज़िमीन, जब दिल हलक़ में आ फंसेंगे और वो गम को दबा रहे होंगे। मालिज़्ज़ालिमीन मिन हमीम वला शफ़ीइन युतआ, इन ज़ालिमों का ना कोई दोस्त होगा और ना कोई ऐसा सिफारिशी होगा जिसकी बात मानी जाएगी। यअलमु ख़ाइनतल अयुनि वमा तुख़फ़ी सुदूर, और वो जानता है निगाहों की खयानत को भी और जो कुछ सीनों में छुपा है उसको भी। वल्लाहु यक़दी बिल हक़, और अल्लाह फैसला फरमा देगा हक़ के साथ। वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिही ला यक़दूना बिशै, और जिनको ये लोग अल्लाह के सिवा पुकारते हैं वो किसी चीज़ का भी फैसला नहीं करेंगे। इन्नल्लाह हुवस समीउल बसीर, यकीनन अल्लाह सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है। अवलम यसीरू फिल अर्ज़ि फयंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल लज़ीना कानू मिन क़ब्लिहिम, क्या ये ज़मीन में घूमे फिरे नहीं कि देखते हैं कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो उनसे पहले थे। कानूहुम अशद्द मिनहुम क़ुव्वतन व आसारन फिल अर्ज़, वो कहीं ज़्यादा बढ़कर थे इनसे क़ुव्वत में और ज़मीन में आसार के हवाले से भी। यानी उन्होंने ज़मीन में बड़ी-बड़ी इमारतें और बहुत सी दूसरी ऐसी यादगारें बनाई जो उनके बाद भी उनकी निशानियों के तौर पर मौजूद ही रहीं। फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम, तो अल्लाह ने उनको पकड़ा उनके गुनाहों की पादाश में। वमा कान लहुम मिनल्लाहि मिन वाक़, फिर कोई ना हुआ जो उन्हें अल्लाह से बचाने वाला होता। ज़ालिका बिअन्नहुम कानत तातीहिम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, ये इसलिए हुआ कि उनके पास आते रहे उनके रसूल बहुत वाज़ेह निशानियाँ लेकर। फ़कफ़रू फ़अख़ज़हुमुल्लाह इन्नहु क़विय्युन शदीदुल इक़ाब, लेकिन उन्होंने कुफ़्र किया तो अल्लाह ने उन्हें पकड़ लिया, यकीनन वो बहुत ताकतवर और सज़ा देने में बहुत सख्त है। वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना व सुल्तानिम मुबीन, और हमने भेजा था मूसा को अपनी निशानियों और खुली सनद के साथ। इला फ़िरऔन व हामान व क़ारून, फ़िरऔन, हामान और क़ारून की तरफ। फ़क़ालू साहिरुन कज़्ज़ाब, तो उन्होंने कहा कि ये तो एक जादूगर है, इंतहाई झूठा। फलम्मा जाअहुम बिल हक़्क़ि मिन इंदिना क़ालू इक़्तुलू अब्नाअल्लज़ीना आमनू मअहु वस्तहयू निसाअहुम, तो जब वो आया उनके पास हमारी तरफ से हक़ लेकर, तो उन्होंने कहा जो लोग उनके साथ ईमान लाए उनके बेटों को कत्ल कर दो और उनकी बेटियों को जिंदा रखो। वमा कैदुल काफ़िरीन इल्ला फ़ी ज़लाल, लेकिन काफिरों का दाव भटक कर ही रह जाता है। वक़ाल फ़िरऔन ज़रूनी अक़्तुल मूसा वलियदउ रब्बह, फ़िरऔन ने कहा मुझे छोड़ो कि मैं मूसा को कत्ल कर दूं और वो बचाव के लिए पुकारे अपने रब को। तो फ़िरऔन के इस फ़िक्रे के अंदर बहुत से अनकही तफ़सीलात की झलक है। अव्वलन ये कि इससे मालूम होता है कि उस वक़्त फ़िरऔन भाग चुका था कि पानी सर से गुज़रने वाला है, और ये कि इस मरहले में अगर मूसा को कत्ल करके इसे रास्ते से ना हटाया गया तो ये तूफ़ान उसके इक़्तिदार समेत मिस्र की अज़ीमुश्शान तहज़ीब और मुसादी रवायत को बहा ले जाएगा। दूसरा, इस फ़िक्रे से उसकी बेचारगी भी अयां हो रही है कि वो मुतलक़ुल अनान बादशाह था, मगर इसके बावजूद उसने अपने वज़रा और उमरा से उस करारदाद की मंज़ूरी की दरख्वास्त की। इसकी ज़रूरत उसे यूँ क्यों महसूस हुई? दरअसल वो देख रहा था कि हज़रत मूसा की दावत से हर तबके के लोग मुतासिर हो रहे हैं, और उसे अंदेशा था कि इसकी तजवीज़ पर तमाम दरबारियों को एतमाद में ना लिया गया तो रद्द अमल के तौर पर कहीं कोई बगावत ना हो जाए। तो उसने क्या कहा
کہ مجھے چھوڑو کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں اور پھر وہ اپنے بچاؤ کے لیے اپنے رب کو پکار لے۔ انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض فساد، اور مجھے اندیشہ ہے کہ وہ تمہارا دین بدل دے گا یا زمین میں فساد برپا کر دے گا۔ تو دین سے مراد یہاں نظام حکومت ہے۔ فرعون کو سب سے بڑا اندیشہ یہی تھا کہ مصر کا اقتدار اعلیٰ اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تو فرعون نے جب یہ ساری چال چلی تو اللہ تعالیٰ اس کی مذکورہ واردات کی اطلاع جب موسیٰ تک پہنچی تو آپ علیہ السلام نے خود کو اللہ کی پناہ میں دینے کے لیے ادب کا اظہار کیا اور فرمایا وقال موسیٰ، اور کہا موسیٰ نے انی اعوذ بربی و ربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، میں پناہ لیتا ہوں اپنے اور تمہارے رب کی ہر اس متکبر شخص کے مقابلے میں جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا۔ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانهم، اور فرعون میں سے ایک مومن مرد نے خود بھی جو ابھی اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا اس نے کہا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم قتل کرنا چاہتے ہو ایک شخص کو محض اس لیے کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ یعنی جو ہی فرعون نے اپنے دربار میں ہی قرارداد پیش کی کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں، یہ مرد مومن فوراً بول اٹھا جس نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا، اور اس نے فرعون اور تمام اہل دربار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ کیا تم ایک شخص کو صرف اس لیے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ یعنی کسی شخص کا اللہ کو رب ماننا تمہارے نزدیک اتنا بڑا جرم ہے کہ تم اس کی پاداش میں اس کی جان کے ہی در پہ ہو گئے ہو۔ وقت جاءکم بالبینات من ربکم، حالانکہ وہ تمہارے رب کے پاس سے واضح نشانیاں لے کر آیا ہے۔ تو مشرکین مکہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سرعام ہجو کی اور آپ پر حملہ ہوئے تو ایک موقع پر ابو بکر صدیق بیچ میں آ کر آپ نے یہی الفاظ بولے جو یہ حضرت موسیٰ کے دور میں سننے کو مل رہے ہیں۔ اس لیے حضرت موسیٰ کا ذکر بار بار قرآن مجید میں آتا ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عرصہ حیات ملا اور جو معاملات ملے وہ کہیں نہ کہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہی مشابہ تھے۔ تو جس طرح یہاں پہ ایک شخص گواہی دے رہا ہے کہ کیا تم ایک شخص ایسے شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو جو صرف یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، تو اسی طرح جب ایک سر عام محفل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہجو کی گئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بیچ میں آ گئے اور انہوں نے مشرکین مکہ کو مخاطب کر کے یہی الفاظ دہرائے تھے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم لوگ اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کے درپے صرف اس لیے ہو کہ وہ کہتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، حالانکہ وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح نشانی لے کر آئے ہیں۔ وَإِن يَكُ كَاذِبٌ فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ، اور اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا وبال، اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر رہے گا۔ وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، اور اگر وہ سچا ہوا تو تمہیں وہ بعض باتیں پہنچ کر ہی رہیں گی جن کے بارے میں وہ تمہیں وعید سنا رہا ہے۔ یعنی اگر وہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، اس مرد مومن نے کیا کہا کہ اگر موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ جھوٹ بول رہے ہیں تو اس جھوٹ کا وبال ان پر بھی ہے، لیکن اگر وہ سچ کہہ رہے ہیں تو جس سزاؤں کے بارے میں، جس عذاب کے بارے میں وہ تمہیں وعید دے رہے ہیں وہ عذاب الہی کی مار تم پر پڑ کر ہی رہے گی۔ ان اللہ لا یہدی من هو مسرف کذاب، یقیناً اللہ تعالیٰ راہ یاب نہیں کرتا اس کو جو حد سے بڑھنے والا ہو اور بہت جھوٹا ہو۔ یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض، اے میری قوم کے لوگوں آج تو تمہارے ہاتھ میں حکومت ہے اور تم ہر طرح سے زمین میں غالب ہو۔ فمن ینصرنا من بعث اللہ ان جاءنا، لیکن اگر کہیں ہم پر اللہ کا عذاب آ گیا تو اس سے بچانے کے لیے ہماری مدد کون کرے گا؟ قال فرعون ما اریکم الا ما ارى، فرعون نے کہا میں تو تمہیں وہی کچھ دکھا رہا ہوں جو مجھے نظر آ رہا ہے۔ یعنی اگر ابھی موسیٰ کا قصہ باغ نہ کیا گیا ہے تو ہمارے سروں سے پانی گزر جائے گا اور یہ مسئلے کے طول و عرض میں فساد برپا کریں گے، اس طرح جو تباہی آئے گی وہ ہمارا سب کچھ تباہ کر کے رکھ دے گی۔ یعنی اس فکرے کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فرعون نے کہا کہ میں تو تمہارے سامنے اپنی وہی رائے پیش کر رہا ہوں جو مجھے مناسب نظر آ رہی ہے۔ یعنی مرد مومن کی کھری کھری باتوں کے جواب میں فرعون کا یہ معذرت خواہانہ رد عمل حیران کن ہے۔ وما هديكم الا سبيل الرشاد، اور میں نہیں رہنمائی کر رہا مگر کامیابی کے راستے کی طرف۔ وقال الذي آمن يا قوم، اور مرد مومن نے اپنی تقریر جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب، مجھے اندیشہ ہے تم پر ایسے دن کا جیسے دن پہلی قوموں پر آئے تھے۔ مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم، جیسا کہ معاملہ ہوا تھا قوم نوح کا، قوم عاد کا، قوم ثمود کا اور ان کے بعد کی قوموں کا۔ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعِبَادِ، اور اللہ تو اپنے بندوں پر سے کسی پر بھی ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا۔
یہ تو خود بندے ہی ہیں جو رسولوں کی تکذیب اور اپنی کوتاہیوں اور شرارتوں کی وجہ سے عذاب الہی کو دعوت دیتے ہیں، ورنہ اللہ عز و جل کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، اور میری قوم کے لوگوں مجھے اندیشہ ہے تم پر چیخ و پکار کے دن کا، جس دن ہر طرف فریاد و فغاں اور چیخ و پکار مچی ہوگی اور لوگ ایک دوسرے کو پکار رہے ہوں گے۔ یوم تولون مدبرین، اور جس دن تم پیٹھ موڑ کر بھاگو گے، مالکم من اللہ من عاصم، لیکن اللہ کی پکڑ سے تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ومن یضلل اللہ فما لہ من ہاد، اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے پھر اسے ہدایت دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ، اور دیکھو اس سے پہلے تمہارے پاس یوسف علیہ السلام آئے تھے واضح نشانی لے کر، یعنی تمہارے اسی ملک مصر میں اس سے پہلے یوسف علیہ السلام بھی اللہ کے نبی کی حیثیت سے تمہارے آباء و اجداد کے پاس آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں تعویل الاحادیث کا علم عطا فرمایا تھا، انہوں نے بادشاہ کو خواب کی تعبیر بتلا کر آنے والی قحط سازی کے تدارک کی تدبیر بھی بتائی تھی اور اس طرح ملک کو تباہی سے بچا دیا۔ اس کے باوجود بھی تمہاری قوم نے نہ تو ان کی نصیحتوں کا کان دھرا اور نہ ہی انہیں اللہ کا نبی مانا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد اگر اور بھی کوئی نبی آئے ہوتے تو مومن آل فرعون بھی اس کا بھی ذکر کرتے ہیں، یعنی یہ بات اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت یوسف اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان بنی اسرائیل میں کوئی اور نبی نہیں آئے۔ اور یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں یہ نقطہ بھی مد نظر رہے کہ آپ علیہ السلام رسول نہیں تھے، صرف نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ فما زلتم فی شک مما جاءکم بہ، لیکن تم شکوک و شبہات میں ہی پڑے رہے ان تعلیمات کے بارے میں جو وہ تمہارے پاس لے کر آئے تھے۔ حتی اذا ہلک قلتم لن یبعث اللہ من بعدہ رسولا، یہاں تک کہ جب وہ فوت ہو گئے تو تم نے کہا کہ اب ان کے بعد اللہ کسی اور کو رسول بنا کر نہیں بھیجے گا۔ یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی میں تو انہیں اللہ کا پیغمبر تسلیم نہ کیا، مگر فوت ہونے پر ان کا ذکر پیغمبر کے طور پر ہی کیا۔ کذالک یضل اللہ من هو مسرف مرتاب، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ گمراہ کرتے دیتا ہے ان لوگوں کو جو حد سے بڑھنے والے ہیں اور شکوک و شبہات میں مبتلا رہنے والے ہیں۔ الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، اور جو اللہ کی آیات کے بارے میں جھگڑتے ہیں بغیر کسی سند کے جو ان کے پاس آئی ہو۔ کبر مقتا عند اللہ و عند الذین آمنوا، بڑی بیزاری کی بات ہے یہ اللہ کے نزدیک بھی اور اہل ایمان کے نزدیک بھی۔ کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار، اسی طرح اللہ تعالیٰ مہر لگا دیا کرتا ہے ہر اس شخص کے دل پر جو متکبر اور سرکش ہو۔ اللہ کے اس فیصلے کے بعد پھر ایسے لوگوں کو ایمان کی دولت نصیب نہیں ہوتی۔ تو اللہ مومن آل فرعون کی اس تقریر کو پڑھتے ہوئے فرعون کے دربار کا نقشہ ذہن میں لائیے اور در و دیوار کے درمیان سے ابھرنے والی اس تصویر کو غور سے دیکھیے کہ فرعون نظر زمین پر گاڑے بت بنا بیٹھا ہے، اس کی دائیں بائیں سب جتنے بھی درباری بیٹھے ہیں مبہوت ہو چکے ہیں، یعنی اتنا بہترین کلام اس مرد مومن نے کیا کہ پورے دربار میں سناٹے کا عالم ہے۔ فضا میں صرف ایک ہی آواز گونج رہی ہے اور وہ ہے حق کی آواز، اور مرد مومن پرجلال انداز میں اپنی تقریر جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور پھر اس صورتحال میں فرعون کرے تو کیا کرے، جب نہ تو اسے چپ رہنے کا ارادہ ہے اور نہ ہی بولنے کا حوصلہ۔ تو اس نے پھر کچھ دیر کے بعد جب اس کیفیت سے باہر آیا تو مرد مومن کو جواب دینے کے بجائے اپنے وزیر سے مخاطب ہوا اور اسے کیا کہا، وقال فرعون یا حامان ابنی لی صرحا لعلی ابلغ الاسباب، اور فرعون نے کہا ہے میرے اے حامان میرے لیے ایک بلند عمارت بنواؤ تاکہ میں پہنچ جاؤں راستوں تک، اسباب السماوات فاطلع الی الہ موسیٰ، یعنی آسمان کے راستوں تک، کہ میں جھانک کر دیکھوں کہ موسیٰ کا الہ کون ہے، یعنی موسیٰ جس الہ کا ذکر کرتا ہے میں اس تک پہنچ کر خود اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ وَإِنِّی لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا، اور میرا گمان تو یہ ہے کہ وہ جھوٹا ہے، استغفر اللہ۔ وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ، اس طرح فرعون کے لیے اس کا برا عمل بھی مزین کر دیا گیا، یعنی فرعون کی نگاہوں میں اس کی بدعملی خوشنما بنا دی گئی۔ وَصُدَّ عَنِ السَّبِيلِ، اور اسے روک دیا گیا سیدھی راہ سے۔ وَمَكِيدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ، اور فرعون کی یہ چال نہیں تھی مگر تباہ ہونے والی۔ وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد، اور کہا اس مومن نے کہ اے میری قوم کے لوگوں تم میری پیروی کرو، میں تمہاری رہنمائی کروں گا نیکی کے راستے پر۔
या कौमी इन्नमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया मताअ व इन्नल आखिरता हिय दारुल करार है। मेरे कौम के लोगों, ये दुनिया की ज़िंदगी तो बस चंद रोज़ा बरतने का सामान है और मुस्तकिल रहने की जगह तो आखिरत है। मन अमिला सय्यअतन फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, तो जिसने कोई बदी कमाई होगी तो उसे उसका पूरा बदला मिलेगा। वन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन, और जो कोई भी नेक अमल करेगा चाहे मर्द हो या औरत, लेकिन शर्त ये कि वो मोमिन हो। फ़उलाइका यदखुलूनल जन्नता युरज़क़ून फ़ीहा बिग़ैरि हिसाब, तो वही लोग जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, वहाँ उन्हें रिस्क मिलेगा बगैर हिसाब के। तो जन्नत में दाखिले के लिए ईमान की शर्त होना नहायत ज़रूरी है। इंसान के अमाल कितने ही अच्छे नेक क्यों ना हो, ज़िंदगी में उसने कितने ही अच्छे नेक अमाल किए हों, कितने आला दर्जे के क्यों ना किए हों, लेकिन अगर ईमान नहीं है तो उसे जन्नत के रास्ते में रोक लिया जाएगा। तो हम में से जो कोई भी जन्नत के रास्ते पे जाना चाहता है, जन्नत में दाखिला चाहता है, तो उसे चाहिए कि अपना ईमान तजदीद ईमान करते रहें, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान घरानों में पैदा हुए हैं। हमें तो निस्बतन ही मुसलमान निस्बत ही हमें मुसलमानों से मिली है, और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत बड़ा एहसान है कि उसने हमें मुसलमान घराने में पैदा कर दिया। क्योंकि अगर खुदा न खास्ता कहीं किसी यहूदी या नसरानी घराने में पैदा हुए होते तो शायद हम कुरान की तरफ इतना रुजू करने वाले ना होते। तो ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है, एहसान अज़ीम है कि उसने हमें मुसलमान होने का सर्टिफ़िकेट देकर ही दुनिया में भेजा है। इस शुक्र के ऊपर ज़रूर अल्लाह का शुक्र अदा करें, इस इनाम के ऊपर, सॉरी इस इनाम के ऊपर अल्लाह का बेहद शुक्र अदा करें कि अगर ये इनाम हम पर ना होता तो न जाने हमारे साथ क्या होता। तो अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया कि चाहे कोई मर्द है या औरत है और वो नेक अमाल करने वाली है ईमान के साथ, तो फिर यकीनन अल्लाह ताला उन सबको जन्नत में दाखिल फरमाएगा और वहाँ उन्हें बेहिसाब रिज़्क अता फरमाएगा। अल्लाह ताला से हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस रमज़ान में हम सब की ऐसी बख्शिश फरमा दे और उन लोगों में शामिल फरमा दे कि जिन्हें अल्लाह ताला ने जिनका नाम बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल करने का फ़ैसला कर लिया है, या जिनको जहन्नम से बरात का सर्टिफिकेट मिल जाएगा इंशाअल्लाह ताला। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन।